मैं जा रही हूँ जिसने मेरी ज़िंदगी का रुख मोड़ दिया। जब मोहब्बत आपका दिल तोड़ दे तो आपके दिल की खोखलाहट को भरने आता है इश्क। इश्क इस दुनिया से बरक्स है, उस पर आपका कोई इख्तियार नहीं होता। जब खुदी को मार लो, नफ्स की बंदिशों से निकल आओ, अपनी रोशनी को पहचान लो, तब आता है इश्क। और एक बार आपको अगर मिल गया इश्क, फिर उसको आपसे कोई नहीं छीन सकता। ना वो जिससे आप इश्क करते हैं, ना आप जो उससे भागना चाहते हैं। इश्क आपकी रूह का रास्ता है। इसी इश्क के नाम मैंने लिखी है ये कहानी, इश्क हकीकी, असली इश्क। ये कहानी है एक लड़की की, भोली भाली मासूम सी। ना वो कुछ जानती थी और ना ही कुछ पहचानती थी। बस एक हसरत उसके दिलो दिमाग में बसती थी, कोई हो जो मुझसे मोहब्बत करे उस तरह जिस तरह मैं मोहब्बत करती हूँ। कई लोग आए और फिर चले गए। एक दिन उसके पसंदीदा शख्स ने उसकी रंगत का मजाक उड़ाकर उसका दिल तोड़ दिया। वो रोई, चीखी, चिल्लाई और आखिरकार उसने सोचा, बस अब मैं अपने लिए जीऊंगी। इतने में ही एक शख्स आया, घुंघराले बालों और नाक पे काला तिल लिए उसको उड़ाकर 13वीं मंजिल पर ले गया। वहाँ बैठे उन्होंने काफ़ी गप्पे लड़ाई। लड़की ने पूछा, मेरे साथ नाचोगे? लड़के ने जवाब में डर डर के हामी भरी। वो मंजिल के बीच में नाचने लगे। घंटे दिन बन गए, दिन हफ्ते बन गए, हफ्ते महीने बन गए। लड़के ने कहा, बस आप ही हैं, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी आपके साथ गुजारना चाहता हूँ। लड़की ने जवाब दिया, बस आप ही हैं, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी आपके साथ गुजारना चाहती हूँ। मोहब्बत ऐसी थी कि उस साल बहार ही ना, बस दो लोग जिनके दिलों के बाग में गुल खिलते रहे। एक दिन अचानक से खिज़ां आ गई। बग़ैर कुछ कहे सुने लड़की ने अपना बोरिया बिस्तर बांधा और भाग गया। लड़की बैठकर उसकी राह तकती रही। घंटे दिन बन गए, दिन हफ्ते बन गए, हफ्ते महीने बन गए और महीने साल। लड़की का दिल टूट कर बिखर गया और वो इंतज़ार करने लगी कि कब वो शख्स वापस आएगा और उसके दिल को वापस जोड़ देगा। इस वक्त में और इंतज़ार में उस लड़की ने इतनी मोहब्बत सीख ली कि उसको अपने दिल का रास्ता साफ साफ नज़र आने लगा। रोते सिसकते जब उसने दिल में देखा तो वहाँ एक रोशनी नुमाया। रोशनी ने उसको अंदर बुलाया। खौफ ने उस लड़की का सीना चीर दिया। मैं कैसे आ जाऊँ अंदर? मैंने तो पूरी उम्र अंधेरों में गुजारी है। मैं इस काबिल नहीं कि मैं रोशनी को अपना लूँ। रोशनी ने कुछ न कहा, बस चुप करके उसको देखती रही। लड़की भी दिल के बाहर बैठी अंदर रोशनी को देखती रही। असल में ना, मैं इंतज़ार में हूँ, कोई आएगा मुझको लेने। तुम जानते नहीं हो, उसको बहुत मोहब्बत करता है मुझसे। सुनकर रोशनी भड़क उठी और झट से उसने लड़की को दबोच कर दिल में खींच लिया। वो जोर जोर से चीखने लगी, नहीं, कोई आने वाला है, मुझ पर जुल्म मत करो, वो मुझे कैसे ढूंढेगा, मुझे जाने दो। रोशनी ने आखिरकार उसको जवाब दिया, वो मैं ही हूँ जिसका तुम्हें इंतज़ार है। लड़की हैरानगी से सहम गई। तुम कौन हो? मैं वो हूँ जो शहरक से भी ज़्यादा करीब होता है। मैं वो हूँ जो पहाड़ों में नहीं मिलता। मैं वो हूँ जो ज़मीन पे नहीं बसता। मैं वो हूँ जो समंदर की गहराइयों में नहीं चलता। मैं वो हूँ जो दिल में है बसता। मोहब्बत हूँ, एतबार हूँ, पुकार हूँ, इजहार हूँ। नाम क्या है तुम्हारा? नाम तो बहुत है मेरे, पुकार लो जिससे पुकारना है, वही बन जाएगा। मददगार की ज़रूरत है मुझे, तो फिर बोलो, या मुगीसो।
یہ تو اسی شخص کا نام ہے جس کا مجھے انتظار تھا. کہا تھا نا، وہ میں ہی ہوں جس کا تمہیں انتظار ہے. تمہاری دعاؤں کی قبولیت ہوں میں، تمہارے اندھیروں کی روشنی ہوں میں، تمہارے غم کا سہارا، تمہاری آس رکھ لینے والا. اتنے میں ہی ایک زور کا طوفان آیا اور اڑا کر لڑکی کو اس کے دل سے اس کے دماغ میں لے گیا. وہاں ایک شخص بیٹھا تھا. کہاں تھی تم؟ پتہ نہیں. ایک وقفے کے بعد لڑکی نے اس شخص سے پوچھا، تم کون ہو؟ سبق. کیا سبق؟ اس شخص نے لڑکی کو زور سے دھکا دیا. وہ ڈر کے ایک پردے کے پیچھے چھپ گئی. وہ اپنے دانت پیستا ہوا اس کے پیچھے آیا. نکل باہر، سبق ابھی ختم نہیں ہوا. وہ اس کو اپنے سامنے بٹھا کر اس پر زور زور سے چیخنے لگا. لڑکی غصے میں آگ بگولا ہونے لگی. اس نے اس شخص کو اتنی ہی زور کا دھکا مارا اور اس کی طرح اپنے دانت پیسنے لگی. گھنٹے دن بن گئے، دن ہفتے بن گئے، ہفتے مہینے بن گئے اور مہینے سال. وہ دونوں ایک دوسرے کی طرف لفظوں کے پتھر پھینکتے رہے. آخر کار ایک دن آیا جب وہ دونوں ہی تھک گئے. لڑکی نے جانے کی کوشش کی لیکن اس کو سبق کی کچھ عادت سی ہو گئی تھی. وہ رات کے پہر چھپکے سے جانے کی کوشش کرتی لیکن سبق سوتا ہوا اس کو کافی معصوم لگتا تھا. وہ سبق کو درد نہیں دینا چاہتی تھی، یہ جانتے ہوئے کہ وہ دونوں ایک دوسرے پر صرف ظلم ہی ڈھا سکتے ہیں. آخر کار سبق نے ایک دن تنگ آ کر لڑکی کو اتنی زور کا دھکا دیا کہ وہ اندھیری کھائی میں گر گئی. لڑکی لاچاری سے رونے ہی والی تھی کہ اس کو یاد آیا، یا مخیصو، میں انتظار میں ہی تھا تمہارے. میں سمجھ گئی ہر اس بات کو جو تم نے کہے بنا کہتی. میں نے ظلم کیا اپنی ذات پر. میں خود گئی ہر اس راہ پر اور کوسا ہمیشہ تمہیں. تم وہ جو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہو، تم وہ جو زمین پہ نہیں بستے، تم وہ جو پہاڑوں میں نہیں ملتے، تم وہ جو سمندر کی گہرائیوں میں نہیں جیتے، تم وہ جو دل میں ہو بستے. محبت ہو، اعتبار ہو، پکار ہو، اظہار. روشنی نے انگرائی لی اور زور سے لڑکی کو اپنی آغوش میں لے لیا. وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی. تم تو مجھے مجھ سے ہی بچا رہے تھے، ہر اس گلی سے نکال رہے تھے جہاں محبت کے نام پر مرض بانٹتے، تنگ دلوں والے محبت کے دعوے کرتے، چھوٹی سوچ والے بہلاوے کرتے، زنجیروں میں خود کو باندھ کر دعائیں کرتے ہیں. اپنے دل سے ڈرتے ہیں کیونکہ دل میں تو تم رہتے ہو. تم سے مل کر تمہاری روشنی میں خود کی بدصورتی دیکھنا کوئی آسان کام نہیں. غسل سے پہلے اپنی تمام چپچپی گندگی محسوس کرنا کوئی آسان کام نہیں. اپنی روح پہ لگی کالک کو ہٹانا کوئی آسان کام نہیں. تم سے ایک ہو جانا کوئی آسان کام نہیں. حالانکہ یہی مقصد حیات ہے. زلیخا کا سب کچھ پا کر صرف تمہیں چاہنا، یہی تو حیات ہے. کتنی خوبصورت یہ بات ہے. روشنی مسکرائی. ابھی تم کچھ نہیں جانتی. لڑکی نے مسکرا کر جواب دیا، ان اللہ مع الصابرین، ہے نا؟ بے شک. تو پھر ربی انی لما انزلتا الی من خیر فقیر. بے شک